बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ये मेरा ब्लॉगिंग चैनल जहाँ पे आपके साथ मैं ऐसी बातें सामने लेकर आती हूँ जो सिर्फ ख़बरें नहीं होती हैं, इसलिए मैं इसकी हर बार वजाहत कर देती हूँ क्योंकि ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे मुआशरती पहलू हैं उनके ऊपर मैं रोशनी डाल रही होती हूँ। मैं आप लोग को बताना चाह रही होती हूँ उन हक़ाइक़ के साथ जो हमारे इर्द गिर्द हो रहे हैं, उन कहानियों के साथ जो हमारे इर्द गिर्द हो रही हैं। और इस वक्त एक ऐसी स्टोरी मेरे सामने आई क्योंकि आजकल पता नहीं क्या वजह है कि मुसलसल ऐसी कॉलेजेस और स्कूल से ऐसी स्टोरीज सामने आ रही हैं कि इंसान परेशान हो जाता है। समझ नहीं आती कि यार ये क्या हो रहा है। हम अपने बच्चों को अपने घर की चार दीवारी से एक और चार दीवारी में भेजते हैं, ये सोच कर भेजते हैं कि हमारे बच्चे वहाँ बड़े महफूज है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता बच्चों की सहनसाजी की जा रही है। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ बहुत गौर से देखिएगा और इसको आगे शेयर कीजिएगा और अपने बच्चों के अंदर ये अवेयरनेस पैदा करें कि देखिए आपको अगर ऐसी कोई गलत चीज़ नज़र आती है तो आपने उसके ऊपर अमल नहीं करना कि आप यूनिवर्सिटी में यार ये पेपर है हमने पेपर देना है, नहीं जो मर्ज़ी होगा हमने इसको देना है, नहीं, आपने आवाज़ बुलंद करनी है, आपने बताना है कि ये गलत है। हमारे दिमाग मैच्योर है, हम समझते हैं सही और गलत के दरमियान फ़र्क, और हम ये गंद नहीं करेंगे, ये गंद नहीं होने देंगे। आज लोगों ने आवाज़ नहीं उठाई तो आपको मैं एक सच बात बता रही हूँ, आजकल बड़े बड़े स्कूल्स और कॉलेजेस के अंदर बहुत से पेरेंट्स, देखें हम लोग बाहर निकलते हैं, हम रिपोर्टिंग की फील्ड में हैं, हम जर्नलिस्ट हैं, वो माएँ बहनें बेटियाँ जो घरों के अंदर रहती हैं उनको नहीं मालूम कि आजकल स्कूल कॉलेजेस में क्या कुछ हो रहा है। जिस ज़माने में हमने पढ़ा है उस ज़माने में ये चीज़ें कहीं दूर दूर तक नहीं थी, लेकिन आज आप देखिए कि ये नेटफ्लिक्स जो है, नेटफ्लिक्स के ऊपर चलने वाली जो सीरीज़ हैं जिनके अंदर बाकायदा तौर पे, बड़ी माज़रत के साथ मैं लफ्ज़ मुझे समझ नहीं आ रहा है इसके लिए कोई मुनासिब, लेकिन जो गैर मामूली जो रिश्ते होते हैं, यानी कि ऐसे रिश्ते जिस तरह मर्द मर्द का और ख़वातीन का, आई एम वेरी सॉरी बट आई हैव टू टेल यू दिस, वो ड्रामा सीरीज़ जो है नेटफ्लिक्स और इस तरह की दिखाई जाती है उसके ऊपर, जिसके अंदर उन लोगों को हीरोज़ बना के वो अमल जिस पे कौम लूत के ऊपर बहुत बड़ा अजाब नाजिल हुआ था, वो अमल जो है एज़ हीरो, एज़ आप समझिए कि एक रोल मॉडल बना के उन लोगों को इन सीरीज़ के अंदर दिखाया जाता है। और आप यकीन माने कि एक सीरीज़ मैंने देखनी शुरू की, मुझे नहीं मालूम था कि उसके अंदर क्या है, और आहिस्ता आहिस्ता जब मुझे पता लगा कि आगे जाके ये खातून इस तरह की है और उस खातून को इतना एक रोल मॉडल दिखाया गया कि वो इतनी अच्छी बेहतरीन इंसान है और उसके साथ बड़ा जुल्म हुआ है, आपकी सिंपैथी से उसके साथ जुड़ जाती है और आखिर में पता लगता है कि यार वो तो ये है, वो तो हम जिन्स परस्त है वो चीज़, और वहाँ पे आपकी, और फिर उसके बाद उस रिश्ते के अंदर उसको जो तलखियाँ सहनी पड़ती हैं, उस रिश्ते की वजह से लोग उसके साथ जुड़ना शुरू हो जाते हैं कि यार बेचारी पे तो बड़ा जुल्म हो रहा है। मैंने बच्चियों को, लड़कों को, लड़कियों को इस पर गुफ्तगू करते सुना है, फेसबुक पे, इंस्टा पर देखा है मैंने बाकायदा तौर पर कि यार बड़ा जुल्म हो रहा है उसके साथ। ये हमारी मैंटेलिटी बन रही है, ये कल्चर मेरी बाकायदा फ्रेंड्स मुझे बता चुकी हुई हैं, इस्लामाबाद के और लाहौर के बड़े स्कूल्स में पढ़ने वाले जो उनके बच्चे हैं, उनकी बच्चियों को लिटरली इस तरह के इशारे दिए गए हैं कि उनसे पूछा गया है कि क्या तुम इस तरह की हो या इस तरह के हो, तो प्लीज़ खुदा के लिए अपने बच्चों को उनकी बॉर्डर लाइन्स, उनके इखलाकियात, उनके दीन, उनका मज़हब अच्छे से समझाइए और उनको बताइए किस तरह की चीज़ों को उन्होंने किस तरह से रिएक्ट करना है, और उनके देखने वाले जो मवाद है उसके ऊपर ज़रूर नज़र रखिए। अब जो मैं चीज़ आपके सामने ला रही हूँ ये किसी आम जगह से नहीं बल्कि एक बड़ी यूनिवर्सिटी का एक ऐसा मकरू चेहरा सामने आया, बड़ी माज़रत के साथ, चले मैं नहीं कहती यूनिवर्सिटी का होगा, लेकिन जो नीचे काम करें कि उन पर नज़र रखना आपका काम नहीं था। कॉमसेट यूनिवर्सिटी में तलबा से एक इंतहाई गंदा किस्म का लिटरेचर जो है इसको सॉल्व करने के लिए कहा गया। अब आप कहेंगे जी इंतहाई गंदा किस्म का लिटरेचर सॉल्व करने को ये क्या बात हुई। जनाब होता कुछ इस तरह से है कि इस्लामाबाद की जो कॉमसेट यूनिवर्सिटी है इसमें एक सवाल था, और सवाल में जो मटेरियल पूछा गया था उसको तो एक्सप्लेन करने का मुझे अब समझ नहीं आ रही। 300 अल्फाज का उनको मजमून लिखना था और मजमून लिखने के लिए एक पैराग्राफ उनको दे दिया गया था, और पैराग्राफ जो दिया गया था आप यकीन करें इतना काबिल एतराज़ किस्म का सवाल कि आई हैव नो वर्ड्स, मैं उसको समझाऊँ किस तरह, लेकिन मैं आपको इसलिए बता रही हूँ कि ये एक अवेयरनेस वीडियो है। उसके अंदर जनाब ये होता है कि ये इसमें कहा जाता है कि जूलियन मार्क जो है वो भाई और बहन है, जूलियन मार्क भाई और बहन है। अच्छा, ये कॉमसेट का एग्ज़ाम है, सब्जेक्ट है इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन एंड कॉम्पोजिशन, और इसके नंबर है जनाब आली 15, और 15 नंबरों के लिए आपको पता है बच्चों की जान पे बनी होती है। बच्चों ने इस तरह के क्वेश्चन, अच्छा अब जब पहले मैं आपको सुना देती हूँ सवाल क्या। अच्छा, ये कहा गया कि जी ये दोनों ट्रैवल कर रहे हैं टुगेदर फ्रांस में, समर वेकेशंस हैं, और उसके बाद ये कहीं बीच के पास ठहरते हैं, और उसके बाद फिर एक बड़ी फजूल सी गुफ्तगू है जो मैं आपको बता नहीं सकती, यानी कि जिसके अंदर बहन भाई के दरमियान रिलेशनशिप, गंदी बातें और ये वो इस
طرح, تو کیا ان کو یہ سب کچھ کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے, اس کے اوپر آپ ایسے لکھیے 300 الفاظ کا. میں یہ پورا پیراگراف نہیں پڑھ سکتی, یہ خبروں میں اس وقت موجود ہے, فیس بک کے اوپر وائرل ہے, آپ اس کو دیکھ لیجیے گا. تو اس کے اوپر بچوں سے ان کی رائے پوچھی گئی کہ کیا ان کو ایسا کرنا چاہیے تھا, اور واٹ ڈو یو تھنک اباؤٹ دیٹ, واز اٹ اوکے فار دیم ٹو ڈو دس, کیا ان کے لیے یہ صحیح تھا. اور اس کے بعد 300 الفاظ لکھتے ہیں. آپ اس انتظامیہ سے پوچھیں کہ کون سے, یہ تو کسی مذہب میں, آپ یورپ چلے جائیں وہاں پر, اچھا کہتے جی اس طرح کے سوالات تو ہم نے تو یہ اٹھایا ہے, نیٹ سے اٹھایا ہے, یہ گوگل سے اٹھایا ہے, یہ اس طرح کے سوالات تو ہوتے ہیں, یہ جہاں بھی ہوتے ہیں نا کنڈیمیبل ہیں, یہ ہرگز اس کی اجازت نہیں ہے, ہرگز. یار میں سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم لوگ جا کدھر ہیں. یہ اصل میں یہ سوال نہیں تھا, یہ ایک ذہن سازی تھی, یہ لوگوں کا ذہن بنا رہے تھے کہ آہستہ آہستہ ایکسیپٹیبلٹی, یہ ہم جنس پرستی سے اب اس طرف لے کر آ رہے ہیں لوگوں کو. بیسیکلی یہ لوگ کیا کر رہے ہیں کہ لوگوں کا دماغ چیک کر رہے ہیں کہ ہمارے بچے جو ہیں ان کے اندر اس چیز کی کوئی ہے, اندر ان کے کیپیبلٹی موجود ہے, ان کے اندر یہ والی, میں ایگزیکٹ ورڈ مجھے اس ذہن میں نہیں آ رہا, واٹ ایور, میرا دماغ معاف ہو گیا یہ سارا پڑھ کے اور سن کے. لیکن بتانے کا مقصد آپ کو یہ ہے کہ یہ اس طرح کا لٹریچر ان کو دیا گیا, ان کو کہا گیا اس کو لکھے, اور جب اس کے اوپر اب ایکشن لیا گیا, میڈیا میں بات آ گئی, سوشل میڈیا پہ بات آ گئی, کچھ وہاں پہ سینسیبل اسٹوڈنٹس تھے, انہوں نے اٹھا کے پیپر پڑھا, انہوں نے کہا بھائی یہ کیا بکواس ہے, ہم اس طرح کی یہ چیزیں سالو کریں گے, ہم انگریزی لکھوانی ہے, ہم سے کچھ اور لکھوا لو, ہمارے پوائنٹ آف ویو پوچھ لیں, اور کسی سبجیکٹ پہ پوچھ لو, یہ کون سا سبجیکٹ ہے, یہ کون سی گفتگو ہے, یہ کیا بکواس ہے جس کے اوپر آپ لوگ ہم سے بات کرنا چاہ رہے ہیں. تو اس کے بعد جو ہے یہ چیز میڈیا پر آئی, میڈیا پر جب آئی تو پھر جناب انتظامیہ کی آنکھیں کھلی, جب انتظامیہ کی آنکھیں کھلی تو پھر آپ کو پتہ ہی ہے کہ کیا ہوتا ہے جناب, پھر اس کو معطل کر دو, اس کو معطل کر دو, اور کس کو معطل کر دیا جناب, اس لیکچرار کو معطل کر دیا گیا جس نے کہ یہ بنایا تھا. کیوں بھائی, لیکچرار کے ساتھ آپ کا پورا جو فیکلٹی ہے وہ اس کو جواب دینا ہے, جو پورا ڈپارٹمنٹ ہے, جو ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹ ہے, ادھر سے لے کے نیچے لیکچرار تک آپ سب سے سوال کیجئے نا. آپ نے کیوں نہیں ان سے سوال کیا. اچھا اب انہوں نے کیا کیا جناب کہ انگلش کمپوزیشن کا جو امتحان تھا, اس میں آپ نے بیچلر آف الیکٹرک انجینئرنگ کے طلباء انگریزی کے امتحان میں یہ سوال آیا جناب, ٹھیک ہے. اور اب ایڈیشنل رجسٹرار نوید احمد خان ہے, انہوں نے کہا ہے کہ جی یہ BEE کے انگلش کمپوزیشن پیپر کے طلباء سے یہ سوال پوچھا گیا تھا, اور ہم نے جناب جو لیکچرر تھی ان کو ہم نے نکال دیا ہے, فارغ کر دیا ہے, اور ان سے پوچھا ہے کہ اس کے پیچھے کیا مقصد تھا ان کا. انہوں نے اپنی غلطی تسلیم کی ہے اور بتایا کہ گوگل سے میں نے یہ سوال لیا تھا, اور طلباء سے یہ تو کوئز میں دوبارہ لیا گیا ہے, یہ تو پہلے بھی سوال کیا جا چکا ہوا ہے. یعنی کہ انتہائی شرمناک حرکت آپ کے نظام تعلیم کے اندر, آپ کی آنکھ کے نیچے, اور یہ پہلے بھی ہو چکی ہے, اور یہ درگزر ہو گئی, یعنی کہ گزر گئی, اور پتہ نہیں اس سے پہلے اور کیا کچھ ہوتا رہا ہوگا. اور آپ لوگوں کا ذہن چیک کر رہے ہیں, آپ دیکھ رہے ہیں کتنی اس کے اندر کیپیبلٹی موجود ہے, اور کتنا ایک اس کے اندر ایک خانہ موجود ہے اس طرح کی گند کے لیے بھی. اور ہم اپنی ٹیم تیار کریں, جس طرح کراچی میں آپ نے دیکھا کہ وہاں پر گھروں کے اوپر تو جھنڈے باقاعدہ طور پر لگائے جانے شروع ہو گئے ہیں, کلفٹن میں اور ڈیفینس میں. تو اسی طرح سے اب یہ کام بھی شروع کر دے تاکہ ہر طرح سے اس معاشرے کو اور ہماری ینگ جو ہماری جوان نسل ہے اس کو بالکل تباہ و برباد کر دیا جائے, اور گمراہی اور گندگی کے اندھیروں میں دھکیل دیا جائے. تو خدا کے لیے اپنے بچوں پہ نظر رکھیں, ان سے بات کریں, ان سے پوچھیں, اور بچوں سے بھی درخواست ہے میری کہ خدا کے لیے آپ لوگ اس طرح کے کانٹینٹ پر, آپ کے نمبرز آپ کو کوئی کہیں نہیں کر سکتا, آواز اٹھائیے, ہم آپ کے ساتھ ہیں. سوشل میڈیا بہت بڑی طاقت ہے, آپ لوگ کو آواز اٹھانی چاہیے تھی پہلے جب آیا تھا, یہ صفائی کیوں, کسی کی جرت نہیں ہونی چاہیے. اللہ تعالیٰ ہم سب کے ایمان کو محفوظ رکھے اور ہمیں اس طرح کے شر سے بچائے. اپنا بہت خیال رکھیے, پلیز اپنے بچوں پہ توجہ دیں, اور اپنے ارد گرد ماحول پہ نظر رکھیں. اپنے بچوں کی تربیت اب اور زیادہ کریں, اب تو زیادہ ضرورت ہے, پہلے اتنی ضرورت نہیں تھی جتنی کہ آج ضرورت ہے. یہ شیطان کے تمام وار اس وقت موجود ہے, یہ نیٹ فلکس, یہ فون, یہ سب چیزیں بڑی پروڈکٹیو ہے, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم یہ بہت ہی ڈسٹرکٹیو ہے. میں ان کے استعمال پر یا ان چیزوں کو برا نہیں کہہ رہی, لیکن ان چیزوں سے ہماری نوجوان نسل جو کچھ سیکھ رہی ہے یہ تباہی کے دہانے پر کھڑی ہے. یہ اللہ کے عذاب کو ہم دعوت دے رہے ہیں. خدا کے لیے ابھی بھی وقت ہے, کنٹرول کریں, نظر رکھیں, اور اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ امان میں رکھے. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.